अजीज़ दोस्तों, प्रोग्राम में आपका स्वागत है। अजीज़ दोस्तों, पाकिस्तान के जो 3 नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, ईरान, अफ़गानिस्तान और भारत, तीनों के साथ बॉर्डर पे पाकिस्तान की बहुत ही ज़्यादा कमबख्ती आई हुई है। और ज़ाहिर है पाकिस्तान की अपनी पॉलिसीज़ हैं। जब आप अपने पड़ोसियों के मुल्क में टेररिज्म की पॉलिसी रखेंगे, ईरान में, अफ़गानिस्तान में, भारत में, तो आपके लिए मसले तो होंगे। और जब भी आज पाकिस्तान अगर बर्बाद है तो उसका ज़िम्मेदार कोई और नहीं, पाकिस्तान की आर्मी की अपनी पॉलिसीज़ हैं। अब ईरान और भारत के साथ तो मामला पता ही हैं हमें। अफ़गानिस्तान के साथ मामला कभी भी पिछले 2 साल 2.5 साल में, जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान सरकार आई है 14 अगस्त 2022 से 2021, तब से ये मामलात बेहतर नहीं हो पा रहे। अफ़गानिस्तान के पठान और पाकिस्तान के पठान इस बात पे एग्रीड हैं कि ड्यूरेंट लाइन इलीगल है और ड्यूरेंट लाइन को हम एक्सेप्ट नहीं करते। अजीज़ दोस्तों, करंट सिचुएशन ये है कि तोरखम बॉर्डर 10 दिन बंद था ट्रेड के लिए। हज़ारों ट्रक तोरखम बॉर्डर के दोनों तरफ यानी अफ़गानिस्तान में और पाकिस्तान में खड़े थे, और उसमें जो फ्रूट और सब्जियां लादी हुई थी वो भी सड़ गल गई थी। अब 10 दिन बाद वो तोरखम बॉर्डर खोला गया है, क्योंकि आफ्टर ऑल ये भी ईरान पाकिस्तान की तरह पाकिस्तान आर्मी की स्मगलिंग का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। यहाँ से जितने ट्रक जाते हैं, चाहे वो लीगल ट्रेड है कि इलीगल है, उसका भत्ता पाकिस्तान आर्मी के ऑफिसर्स वहाँ पे लेते हैं, दोनों तरफ के ड्राइवर से। और अक्सर ऐसा भी हुआ है कि छोटा मोटा कोई कागज़ी कार्रवाई में कमज़ोरी हो किसी अफ़गान ड्राइवर की या पाकिस्तान के ड्राइवर की, तो उसका सारा सामान, सारा चीज़ें भी ज़ब्त कर ली जाती हैं। मतलब डाकू हैं साले, चोर डाकू हैं, अपने ही लोगों को लूटते हैं। अब सिचुएशन ये आ गई है कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान का बॉर्डर, जो बाजोड़ कुन्नड़ बॉर्डर है, बाजोड़ पाकिस्तान साइड पे है, कुन्नड़ अफ़गानिस्तान की साइड पे है, उसका जो बॉर्डर है उस पर तालिबान के फ़ौजियों ने अचानक पाकिस्तान आर्मी के ऊपर हमला कर दिया, और जवाब में पाकिस्तान आर्मी ने भी फायरिंग की। तो ये कंटिन्यूस एक डिस्टर्ब्ड बॉर्डर चल रहा है, और हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान से एक फुल फ्लेज जंग हो जाए। तो ये जो पाकिस्तानियों को भी जो बहुत ज़्यादा मान और वो रहता है ना अपनी फ़ौज के ऊपर का, देखो हमने ईरान को हिला दिया। तो जब ईरान ने पाकिस्तान पर हमला किया था ना, तो पाकिस्तान के कुछ मुजाहिदीन है ना, जो फेसबुक मुजाहिदीन या सोशल मीडिया मुजाहिदीन, उन्होंने एक वीडियो ट्वीट करनी शुरू की जिसमें बता वो फायर हो रहे थे मिसाइल्स, कि ये देखो आ रही है पाकिस्तान की फ़ौज, और अब तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, ये मिसाइल्स की फायरिंग हो रही है, होगी तुम लोगों के ऊपर, ये है पाकिस्तान की फ़ौज। तो पता ये चला कि ये 6 साल पुरानी वीडियो है जो इंडिया की है, और इंडिया अपनी मिलिट्री प्रैक्टिस जो करता रहता है उसकी ये वीडियो है। इंडियन आर्मी ये मिसाइल्स प्रैक्टिस के लिए फायर कर रही थी। इस वीडियो को पाकिस्तान के फेसबुक मुजाहिदीन और सोशल मीडिया मुजाहिदीन, जिनको कीबोर्ड मुजाहिदीन भी कहते हैं, वो ये लगा रहे थे। तो इस तरह का फेक प्रोपेगेंडा जो है ना, पाकिस्तान की आर्मी की जो सुपरमेसी की जो ये बातें करते हैं ना, ये सब पोल खुल जाएंगे, खाली तालिबान से लड़के दिखा दें। और तालिबान ने इनका वो हाल करना है तो ईरान और भारत तो दूर की बात है। और भारत का तो ये सोच भी नहीं सकते, ये 3 दिन नहीं लड़ सकते, 3 दिन के अंदर इनका बाजा बच जाएगा। अजीज़ दोस्तों, ये सिचुएशन इसलिए भी इनकी ख़राब नज़र आती है कि इन्होंने जो बलूचिस्तान केपीके में जो लोगों का हाल किया हुआ है, और सिंध में जिस तरह अपने जागीरदारों और रेंजर्स जो कि आर्मी की यूनिट है उसके ज़रिए सिंध में जो अत्याचार का बाज़ार गर्म रखा हुआ है, उससे पाकिस्तान की आवाम भी ख़ास तौर पर सिंध, बलूचिस्तान और केपीके की इनसे तंग है। अजीज़ दोस्तों, पीओके और गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान भारत को काफ़ी अरसे से, मुशर्रफ के ज़माने से ऑफ़र कर रहा है कि आप एक छोटी मोटी जंग करके पीओके ले लें। यानी जंग करके इसलिए कि फेस सेविंग भी चाहिए ना, कि पाकिस्तान अगर ऐसे ही गिफ्ट कर देता है तो फिर मसला होगा। लेकिन पाकिस्तान कह रहा है कि हम खाली पीओके देंगे, गिलगित बल्तिस्तान नहीं। पाकिस्तान की कोशिश ये है कि कश्मीर
کا مسئلہ اس طرح سیٹل ہو کہ پی او کے بھارت لے لے اور گلگت بلتستان کو پاکستان کے حوالے کر دیا جائے، تاکہ گلگت بلتستان پاکستان کا 5واں پروونس بنے۔ اب گلگت بلتستان کی اسٹریٹجک 2-3 چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اس کی امپورٹنس بنتی ہے۔ ہسٹوریکلی تو گلگت بلتستان اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر جو مہاراجہ ہری سنگھ کی اسٹیٹ تھی 1947 میں، اس کا حصہ ہے، لداخ سے جڑا ہوا، اور لداخ سے اس کی ڈیموگرافی بھی ملتی ہے، کلچر بھی ملتی ہے، زبان بھی ملتی جلتی ہے، اور ایک طرح کا ان کا ڈیموگرافی ہے۔ لیکن پاکستان کے لیے گلگت بلتستان اس لیے ضروری ہے کہ یہ پاکستان کا چائنا کے ساتھ بارڈر ملتا ہے۔ اگر گلگت بلتستان پاکستان کے قبضے میں نہ ہو تو چائنا سے ان کا ڈائریکٹ زمینی بارڈر ختم ہو جاتا ہے۔ بھارت کے لیے اس لیے ضروری ہے کہ بھارت کا اس کے ذریعے، گلگت بلتستان کے ذریعے افغانستان سے بارڈر مل جائے گا، اور سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہیں تاجکستان وغیرہ، ان میں سے 1-2 ریاستوں سے بھارت کا ڈائریکٹ بارڈر مل جائے گا۔ تو اسٹریٹجیکلی پاکستان اور بھارت کے لیے اس کی امپورٹنس یہ ہے، اور دونوں کے لیے اس کی ایک بہت بڑی امپورٹنس یہ ہے کہ دنیا کا سب سے زیادہ فریش واٹر جو ریزروار ہے وہ ادھر ہے، تو اس لیے یہ ہے کہ اس کا، تو دنیا کا سب سے بڑا فریش واٹر ریزروار گلگت بلتستان میں ہے، اس لیے یہ دونوں پاکستان اور بھارت کے لیے ضروری ہے، لائف لائن ہے۔ تو اس لیے دونوں میں سے کوئی بھی گلگت بلتستان سے کم پہ تیار نہیں ہے، اور بھارت تو کہہ رہا ہے ہمیں کہ پی او کے بھی گفٹ میں یا بھیک میں نہیں چاہیے، ہم جب چاہیں پی او کے انکلوڈنگ گلگت بلتستان حاصل کر لیں گے۔ پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ اگر پی او کے دے کے گلگت بلتستان، تو ویسے ہی پی او کے پاکستان کے لیے کافی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ پچھلے 1.5 مہینے سے پی او کے پہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، ہر ڈسٹرکٹ میں پروٹیسٹر بیٹھے ہوئے ہیں، اور بیسک سیوک فیسلٹیز اور جابز، مہنگائی، ان ساری چیزوں کے لیے وہاں پہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ پاکستان نے کل ضلع نیلم لیسوا کے 2 نوجوانوں کو بہرا ٹاؤن سیوک سینٹر فلیک میں گولیاں مار دیں، جس سے عزیز شیخ کی جان چلی گئی، اور بلال شیخ کے پیٹ اور ٹانگ میں گولی ماری ہے، اور وہ پمز ہاسپٹل میں علاج میں ہے۔ تو یہ پچھلے 1 سال میں پی او کے میں 123 کشمیری سیویلینز پی او کے کی پولیس یا پاکستان آرمی کے ہاتھوں مارے گئے ہیں، اور پی او کے لوگ اب کمپیئر کر رہے ہیں کہ بھارت میں پچھلے 5 سال میں 123 کشمیری نہیں مارے گئے، اور پاکستان میں پی او کے اندر 123 1 سال میں جانیں چلی گئی ہیں۔ یہ پاکستان کی آرمی ہے۔ عزیز دوستوں، آگے پاکستان کے حوالے سے کچھ باتیں بتانی ہیں آپ کو۔ ایک تو یہ کہ یہ ایک لسٹ آئی ہے کہ امریکن یونیورسٹیز کو ودیشی کنٹریز سے سب سے زیادہ مدد کہاں سے آتی ہے، فنڈنگ کہاں سے ہوتی ہے 2012 سے لے کے اب تک، تو 32 بلین 818 ملین 3 بلین 281 ملین 8,09,223 ڈالر قطر نے دیے ہیں فورن یونیورسٹیز کو۔ چائنا نے 1.7 بلین، سعودی عرب نے 1.4 بلین، پاکستان جیسے بھکاری ملک نے بھی 6.47 ملین ڈالر دیے ہیں۔ اب آپ اس لسٹ میں دیکھیں تو قطر، چائنا، سعودی عرب، امارات، کویت، رشیا، ترکی، عراق، لیبنان، پاکستان، وینزویلا، سیریا اور پیلسٹینین اتھارٹی نے بھی 1 ملین ڈالر دیے ہیں امریکن یونیورسٹیز کو۔ تو پھر وہ امریکن یونیورسٹیز ان کے ایجنڈے نہیں چلائیں گے تو کیا کریں گے؟ تو یہ ایک خبر رکھنی تھی۔ ایک اور خبر کے بعد میں آتا ہوں کرکٹ کی طرف۔ یہ کراچی فرسٹ ایئر یعنی میٹرک کے بعد جو فرسٹ ایئر ہوتا ہے، اس کے ایگزامینیشن امتحان کی
لسٹ رزلٹ آ گئے ہیں اور کراچی کے 60% اسٹوڈنٹس فیل ہو گئے. یہ پاکستان کے ایجوکیشن ڈیزاسٹر کا حال ہے. عزیز دوستوں، میں کرکٹ کی طرف آؤں گا. پاکستان آسٹریلیا میں لگاتار 18واں ٹیسٹ ہار کے آ گئی ہے. دونوں ٹیسٹ ہارے ہیں. T20 میں پہلے 4 میچ پاکستان ہار گیا. 5ویں میچ میں فیس سیونگ ہو گئی، ورنہ وائٹ واش ہوتا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کرکٹ بورڈ اور ٹیم مینجمنٹ، کیپٹن، کہ ہم نے بہت کچھ اس میں حاصل کیا. ہار جیت ہوتی رہتی ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے اس میں بہت کچھ اچیو کیا وغیرہ وغیرہ. پاکستان نے آسٹریلیا جانے سے پہلے پاکستان کے محمد حفیظ کو ٹیم ڈائریکٹر بنایا تھا، جس کو پروفیسر بھی کہتے ہیں. اور ہم نے دیکھا تھا کہ آسٹریلیا پہنچتے ہی اپنی بیوی کو اس بڑھاپے میں ہنی مون منانے کے لیے لے کے گئے تھے. تو روز ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے کبھی کمبیرا میں تو کبھی کہاں لے کے گھومتے پھرتے رہتے تھے. پہاڑوں میں جاتے تھے اور سیر سپاٹے اور زبردستی کی سختی. خود بیوی کے ساتھ سیر سپاٹے. ٹیم میں کوئی الٹی چھوٹی سی بھی کوئی غلطی کر دے تو جرمانے. اور اتنی سختی کی کہ ٹیم تنگ آ گئی اور ٹیم کے کھلاڑیوں نے ان کے لمبی لمبی میٹنگوں اور لیکچروں سے تنگ آ گئے ہیں کہ یہ کرکٹ ہے، اس میں فزیکل فٹنس اور فزیکل ٹریننگ زیادہ ضروری ہوتی ہے. لمبے لمبے بھاشن آپ کو دینے ہیں نا، تو اس سے ٹیم نہیں چلتی. پاکستان کی ٹیم کا یہ حال ہے کہ کراچی کا تو کوئی پلیئر ہوتا نہیں، اور اگر ہے بھی تو وہ اعظم خان ہے. اعظم خان پاکستان کے ایکس وکٹ کیپر معین خان کا بیٹا ہے، اور کوئی پرفارمنس نہیں ہے. اعظم خان کو مسلسل T20 کرکٹ میں ایک برائن لارا بنا کے پیش کیا جاتا ہے. تو اعظم خان نے ابھی تک 8 T20 میچ کھیل لیے ہیں، جس میں 19 رن بنائے ہیں 8 میچوں میں. تو یہ ان کی پرفارمنس ہے. اور معین خان چونکہ ہمیشہ سے پاکستان آرمی اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا آنکھوں کا تارا رہا ہے، کہ جب معین خان کرکٹ کھیلتا تھا تو اس وقت پاکستان کا بیسٹ وکٹ کیپر راشد لطیف ہوتا تھا، لیکن معین خان اپنی سازشوں سے آگے بڑھ کے وہ کر لیتا تھا. تو ٹیم کی سچویشن یہی رہتی ہے. اور ذکا اشرف پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین، جن کو ابھی بنایا گیا تھا، اس کو ہٹا دیا گیا ہے، مطلب اس نے ریزائن کر دیا ہے. اور اب سنا ہے کہ محسن نقوی کو کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بنایا جا رہا ہے. محسن نقوی پچھلے 1 سال سے پاکستان کے پنجاب پروونس کے ایکٹنگ چیف منسٹر ہیں، کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہیں، اور ایک میڈیا ہاؤس کے، بہت بڑے میڈیا ہاؤس کے مالک ہیں، اور پاکستان آرمی کے ایجنٹ ہیں. بڑا مال بنایا ہے انہوں نے 1 سال میں بھی، اور بڑی پھرتیاں دکھائیں، اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا. اور لاہور میں کراچی کے پیسے پہ زبردست انویسٹمنٹ کی اور سب کچھ کیا. اب ان کا نام آ رہا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کا. تو یہ پاکستان کا میوزیکل چیئر والا سسٹم ہے کرکٹ بورڈ کا، اور یہ باریاں لگتی رہتی ہیں. عزیز دوستوں، اب آتے ہیں کرکٹ میں مین مدعے کی طرف. شعیب ملک سیالکوٹ کے ایک کنگلے کرمنل خاندان کا لڑکا، جو کرکٹ کے ذریعے اربوں روپیہ کماتا تھا. مجھے یاد ہے میں بیلجیم میں رہتا تھا، تو میرا ایک سیالکوٹی دوست تھا، اس کا گھر ہمارے گھر کے بالکل قریب تھا. تو میں شام کو تقریباً اس کے پاس جا کے بیٹھتا تھا. تو ایک دن میں اس کے گھر گیا تو اس نے کہا کہ یہ کوئی مہمان بیٹھے تھے، تو تعارف کرایا کہ یہ شعیب ملک کے بہنوئی ہے. اور پھر جب چلے گئے وہ مہمان، تو مجھے کہا کہ یہ پاکستان کا نمبر 1 بکی ہے، جو کرکٹ کے جو جوئل چلتے ہیں، جو اللیگل بکی، میچ فکس کرانے، یہ بکی خاندان سے ہے، اور ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا رہا ہے. تو اس لیے کبھی پکڑا نہیں گیا. مجھے یاد ہے کہ ایک T20 میچ ہو رہا تھا. وہ T20 بڑا لیول کا میچ نہیں تھا، لوکل وہ تھا. اس میں شعیب ملک ایک ٹیم کا کیپٹن تھا، اور شعیب ملک کی ٹیم ڈیفینڈ کر رہی تھی. یعنی پہلے بیٹنگ ہو گئی تھی شعیب ملک کی ٹیم کی، اور سامنے والی ٹیم بیٹنگ کر رہی تھی. تو 20ویں اوور میں، یعنی آخری اوور میں،
उस टीम को 48 रन चाहिए थे आखिरी ओवर में। तो सोच ही नहीं सकता ना कि कोई जीतेगा, फिर भी उन्होंने 48 रन बना लिए। और शोएब मलिक बॉलिंग टीम का कैप्टन था, और उसके आखिरी खिलाड़ी बॉलर जो था, जो 20वें ओवर का, उसने 48 रन, यानी इतनी नो बॉलें वाइड बॉलें करवाई कि आखिरी ओवर में 48 रन बन गए, फिर भी नहीं पकड़ा गया। ये चोर, कैरेक्टरलेस इंसान। इसके कैरेक्टर की बात करें तो इसने सानिया मिर्ज़ा से शादी से पहले हैदराबाद में एक आयशा नामी लड़की से भी शादी की थी। और आयशा सिद्दीकी ने इसको 2002 में ही कहा था कि इसने मेरे साथ शादी की है। और फिर बाद में इसने आयशा सिद्दीकी से जान छुड़ाने के लिए पता नहीं कितने मिलियन डॉलर दिए थे, कितने नहीं, 15 करोड़ इंडियन रुपीस दिए थे आयशा सिद्दीकी से मामला ख़त्म करने के लिए। इसके बाद इसने सानिया मिर्ज़ा से शादी की और ऐसे शो करता था जैसे बहुत प्यार है। ये 5वीं सालगिरह पे इनकी 5वीं एनिवर्सरी थी, तो इसने ट्वीट की थी कि मैं 5 साल, मेरी लाइफ लॉन्ग कंपेनियनशिप इंशाल्लाह विथ माई वाइफ, माई फ्रेंड, माई जान एंड माई नंबर 1 फैन सानिया मिर्ज़ा के साथ ज़िंदगी गुजारूंगा। लेकिन अभी इसने 2 दिन पहले एक ट्वीट की और उसने कहा कि मतलब कुरान की आयत लिखी है कि वह खलकनाकुम अज़वाजन, यानी हमने तुम्हें पेयर्स में, कपल्स में पैदा किया। तो अब शोएब का कपल कितने बनेंगे ये हमारी समझ में भी नहीं आता। सना पाकिस्तान की जो एक्ट्रेस है, इसके साथ इसने शादी की, जिस दिन तस्वीर शेयर की, समझ ये नहीं आती कि उसी दिन पाकिस्तानी मीडिया ने खबर शेयर की कि शोएब मलिक ने बांग्लादेश प्रीमियर लीग में आज 13,000 रन का टारगेट पूरा किया, यानी अपने कैरियर में T20 में क्रिस गेल के बाद सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला, 13,000 रन बनाने वाला दूसरा खिलाड़ी बना। तो हमारी समझ में नहीं आता कि उस दिन अगर वो शादी कर रहा था तो बांग्लादेश प्रीमियर लीग में क्या कर रहा था। यानी ये शादी काफ़ी पहले हो चुकी है, फ़ोटो अब रिलीज़ की है। और ये जो पाकिस्तान का समा टीवी है, उसने कल ये रिपोर्ट लगाई है कि सना और शोएब दोनों शादीशुदा थे और दोनों का अफेयर, इलेजिटिमेट रिलेशनशिप काफ़ी अरसे से चल रहा था। और दोनों अपने, यानी वो अपने शोहर और शोएब अपनी बीवी के साथ वायोलेशन कर रहे थे, और मतलब एक नाजायज़ रिश्ता कायम किया हुआ था। और फिर उसने पहले अपने शोहर से तलाक ली और इसने अपनी बीवी से मतलब सानिया मिर्ज़ा की बहन ने सानिया मिर्ज़ा का स्टेटमेंट शो किया है कि सानिया ने अपनी प्राइवेट लाइफ को बहुत कम पब्लिक में डिस्कस किया है कभी, और अभी भी सानिया ने शोएब से कई महीने पहले डिवोर्स ले ली थी। और सानिया को शोएब की शादी की खबर मिली है तो उस पर उसने बेस्ट विशेस का इजहार किया है। तो ये ज़ाहिर है सानिया की एक अच्छी बात या कैरेक्टर की बात होती है कि उसने अपना कैरेक्टर दिखाया, गालम गलोच ये वो नहीं किया। लेकिन शोएब ने अपने घटिया कैरेक्टर का इजहार कर दिया। और शोएब ने अभी इनसे कुछ अरसे पहले एक इंटरव्यू लिया था, शोएब अख्तर ने, शोएब मलिक का इंटरव्यू शोएब अख्तर ने लिया था। तो उसमें उसको शोएब मलिक को पूछा शोएब अख्तर ने कि कोई 5 ऐसी लड़कियों के नाम बताएं जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद हों। तो उसने कहा कि 5 नहीं, 500 हैं, और मुझे लड़कियां बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं, और मुझे दुनिया भर की लड़कियां बहुत ज़्यादा पसंद हैं। मुझे लड़कों के मुकाबले में लड़कियों की दोस्ती ज़्यादा अच्छी लगती है। ये कैरेक्टरलेस इंसान है। अब ये सना भी इसकी आखिरी बीवी होगी नहीं। जो वादे कर रहा था, ठीक है, देखें डिवोर्स होती है, लेकिन जिस किस्म का कैरेक्टर शोएब मलिक का है ना, उसमें आप ऐसे लोगों से कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सच ए कैरेक्टरलेस टिपिकल पाकिस्तानी। और उसमें इंडिया की लड़कियों को चाहिए, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के साथ सेट होती हैं, उनको चाहिए कि वो हिस्ट्री को अपने जहन में रखें। आप ये देखें कि मोहसिन खान भी एक पाकिस्तान का क्रिकेटर था जिसने रीना राय से शादी की थी, और फिर बाद में वो अपनी बेटी को भी रीना राय के हवाले नहीं किया और अपनी बेटी जन्नत को लेके पाकिस्तान में रह रहा है। और रीना राय अपने बच्चे से भी गई और अपने
शादी से भी गई। इस तरह की कई कहानियां हैं। खुद इमरान खान के स्कैंडल हम सुनते रहते थे, जीनत अमान और पता नहीं किस किस के साथ। पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को इंडियन लड़कियां बहुत पसंद होती हैं, लेकिन इंडियन लड़कियों को भी चाहिए कि वो चाहे हिंदू हों या मुसलमान हों, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के लिए वो एक खिलौना ही हैं और खिलौना ही रहेंगे। लोग कहते हैं हसन अली भी तो एक इंडियन लड़की के साथ शादी की है, तो हाँ ठीक है, वो भी एक इंडियन मुसलमान लड़की है जिसके साथ इसने शादी की है, लेकिन कब तक चलती है, लेट्स सी। लेकिन हिस्ट्री बताती है कि कैरेक्टरलेस पाकिस्तानी किसी भरोसे के काबिल नहीं है। अजीज दोस्तों, थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल योर सपोर्ट। काइंडली कीप सपोर्टिंग।